नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का ये मेरा वीडियो बहुत ही अहम है तमाम मुसलमान मर्द और तमाम मुसलमान औरतों के लिए। ये हर एक के लिए बहुत ही ज़रूरी है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको जिन चीज़ों के बारे में बताऊंगी उसका जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। आज मैं उन बातों को आपको बताने वाली हूँ जिसके बग़ैर हमारा ईमान नाक़िस है, यानी बिल्कुल अधूरा है। कोई मुसलमान पूरा हो ही नहीं सकता जब तक कि उनको इन चीज़ों के बारे में मालूम ना हो और इन चीज़ों को अपने अंदर लाने की कोशिश ना करे। हर इंसान को इन तमाम चीज़ों को अपने अंदर लाने की कोशिश करनी चाहिए और किसी को कसर नहीं रहने देना चाहिए। जो भी चीज़ें हैं उन तमाम को अपने अंदर लाने की कोशिश करनी चाहिए। तो चलिए ज़्यादा ताख़ीर ना करते हुए मैं अपने वीडियो को शुरू करती हूँ। तो मैं एक बार फिर बता देती हूँ कि आज मैं आपको उन बातों के बारे में बताऊँगी जिनके बग़ैर हमारा ईमान अधूरा है। तो सबसे पहले ईमान को देखते हैं। ईमान के 70 से भी ज़्यादा शाखें हैं, जिनमें से सबसे पहली शाख है ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी कलमा तय्यबा की गवाही देना। सबसे पहला है अल्लाह तबारक व तआला पर ईमान लाना, यानी अल्लाह तबारक व तआला पर ईमान लाना कि अल्लाह एक है, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, हमारा पालने वाला वही है, हमारा पैदा करने वाला वही है, हमें रिज़्क देने वाला भी वही है, हमारे गुनाहों को माफ़ करने वाला भी वही है, हमारे हर कामों पर निगहबान भी वही है, हमारी तमाम मुश्किलों को हल करने वाला वही है। उसके बाद ये एतिकाद रखना कि अल्लाह के सिवा सब चीज़ें पहले नापैद थी, फिर अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम चीज़ों को पैदा किया, यानी ये यकीन रखना कि अल्लाह के सिवा कोई चीज़ दुनिया में नहीं थी, फिर अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम चीज़ों को पैदा किया। उसके बाद ये यकीन रखना कि फ़रिश्ते हैं। उसके बाद ये यकीन रखना कि अल्लाह ताला ने जितनी किताबें पैगंबरों पर उतारी थी वो सब की सब सच्ची है। ये यकीन रखना कि सब पैगंबर सच्चे हैं। ये यकीन रखना कि अल्लाह ताला को सब बातों की पहले ही खबर है और जो उसको मंजूर होता है वही होता है। इस बात पर यकीन रखना कि क़यामत आने वाली है। जन्नत को मानना, दोज़ख का मानना, अल्लाह से मोहब्बत रखना, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत रखना, किसी से भी अगर मोहब्बत हो या दुश्मनी करे तो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के बाद, हर काम में नियत दीन ही की करना, गुनाहों पर पछताना, यानी अगर आपसे कोई गुनाह हो जाए तो उस पर पछतावा करना, उस पर गम करना, अल्लाह ताला से डरना, अल्लाह ताला की रहमत से उम्मीद रखना, शर्म करना, नेमत का शुक्र अदा करना, अहद का पूरा करना यानी वादे का पूरा करना। अगर आप किसी से कोई वादा करें तो उसको पूरा करें। सब्र करना, यानी कितनी भी परेशानी आ जाए, मुश्किल आ जाए, उसमें घबराना नहीं है, अल्लाह से नाउमीदी नहीं करनी, बल्कि उस पर सब्र करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला तमाम परेशानियों को, तमाम मुश्किलों को हल कर देंगे। उसके बाद है अपने को औरों से कम समझना, मखलूक पर रहम करना, जो कुछ अल्लाह ताला की तरफ से हो उस पर राज़ी रहना, अल्लाह ताला पर भरोसा करना, अपनी किसी खूबी पर ना इतराना, यानी अगर आपके अंदर कोई अच्छाई है तो उस पर घमंड ना करना, उस पर अपने आप को बड़ा ना समझना, किसी से कीना कपट ना रखना, किसी पर हसद ना करना, यानी किसी का माल व दौलत देखकर, किसी का पैसा देखकर, किसी का बंगला देखकर जलना नहीं कि अल्लाह ये सारी चीज़ें मेरी हो जाती, या कुछ भी ऐसा अपने दिल के अंदर ना लाना। उसके बाद गुस्सा ना करना, किसी का बुरा ना चाहना, दुनिया से मोहब्बत ना रखना। और 7 बातें जो हैं वो ज़बान के मुताल्लिक़ है, जिनमें से पहला है ज़बान से कलमा पढ़ना, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। दूसरा है कुरान शरीफ की तिलावत करना। तीसरा इल्म सीखना। चौथा इल्म सिखाना। पाँचवा दुआ करना। छठा है अल्लाह ताला का ज़िक्र करना। और सातवां है गुनाहों की बातों से बचना, यानी झूठ, गीबत, गाली, इन तमाम चीज़ों से बचते रहना।
اور جو 40 باتیں ہیں وہ سارے ہمارے بدن کے متعلق ہے، یعنی 40 جو باتیں ہیں جن کے بغیر ہمارا ایمان ادھورا رہ جائے گا، وہ 40 ہمارے بدن کے متعلق ہے۔ ان میں سے پہلا ہے وضو کرنا، غسل کرنا، کپڑے کا پاک رکھنا، نماز کا پابند رہنا یعنی 5 وقت کی نماز پڑھنا، زکوٰۃ صدقۃ الفطر دینا، روزہ رکھنا، حج کرنا، اعتکاف کرنا، جہاں رہنے میں دین کی خرابی ہو وہاں سے چلے جانا، یعنی اگر آپ ایسی جگہ پر ہے جہاں پر آپ کا ایمان خراب ہوگا، آپ کا دین خراب ہوگا، تو ایسی جگہ سے چلے جانا دوسری جگہ۔ منت خدا کی پوری کرنا، یعنی جو بھی آپ نے منت کر دی ہے کہ میں فلاں کام میرا ہو جائے گا تو میں نفل نماز پڑھوں گی یا روزہ رکھوں گی، تو اس کو پورا کرنا۔ جو قسم گناہ کی بات پر نہ ہو اس کو پورا کرنا، یعنی اگر کوئی قسم کھا لی ہے کہ اگر ایسا ہو گیا تو میں یہ کر لوں گی، یہ میں قسم کھاتی ہوں اس طریقے سے، اور وہ گناہ کی بات نہیں ہے تو پھر اس کو پورا کر دینا۔ ٹوٹی ہوئی قسم کا کفارہ دینا، یعنی اگر کوئی قسم کھائی تھی وہ قسم ٹوٹ گئی ہے تو اس کا کیا کفارہ بنتا ہے، وہ کفارہ ادا کرنا۔ جتنا بدن ڈھانپنا فرض ہے، یعنی جتنا جسم کا ڈھانپنا ہمارے اوپر فرض ہے اس کو ڈھانپنا۔ اس کا میں ایک الگ سے آپ کو ویڈیو بتا دوں گی بنا کر کہ مردوں کے لیے کتنا ہے، عورتوں کے لیے کتنا پردہ ہے۔ اس کے بعد قربانی کرنا، مردے کا دفن کرنا، کسی کا قرض ہو تو اس کو ادا کر دینا، اگر آپ کے پاس کسی کا قرض ہو تو اس کو ادا کر دینا۔ لین دین میں خلاف شرعی باتوں سے بچنا، سچی گواہی کا نہ چھپانا، اگر نفس تقاضا کرے تو نکاح کر لینا، جو اپنی حکومت میں ہے اس کا حق ادا کرنا، یعنی جو آپ کے اندر ہے، آپ کی اولاد ہے، چاہے آپ کی جو بھی ہے، اس کا جو بھی حق بنتا ہے آپ اس کو دے دیں۔ ماں باپ کو آرام پہنچانا، اولاد کی پرورش کرنا، رشتہ داروں سے بدسلوکی نہ کرنا، آقا کی تابعداری کرنا، انصاف کرنا، مسلمانوں کی جماعت سے الگ کوئی طریقہ نہ نکالنا، حاکم کی تابعداری کرنا مگر خلاف شرعی بات میں نہ کرنا، یعنی جو شریعت کے خلاف اگر کوئی بات ہے، اگر ہمارا کوئی حاکم ہے اور وہ شریعت کے خلاف ہمیں کوئی بات کہہ رہا ہے تو اس کی تابعداری نہیں کرنی ہے، اگر شریعت کے مطابق ہے تو پھر اس کی تابعداری ہمیں کرنی ہے۔ اگر وقت آئے تو دین کے دشمنوں سے لڑنا، یعنی جب ہمارا دین خطرے میں ہو تو اس وقت ہمیں جہاد کرنا ہے۔ امانت ادا کرنا، یعنی کوئی آپ کو کوئی سامان رکھنے کے لیے دیا ہے تو وہ آپ کے پاس امانت ہے، تو جب وہ آئے تو اس کو واپس کر دیں۔ ضرورت والے کو قرضہ دے دینا، پڑوسی کی خاطر داری کا رکھنا، آمدنی پاک لینا، یعنی سود وغیرہ نہ لینا آمدنی میں، خرچ شرع کے موافق کرنا، سلام کا جواب دینا، اگر کوئی چھینکے تو اس پر الحمدللہ کہے تو اس کی جواب میں یرحمک اللہ کہنا، کسی کو ناحق تکلیف نہ دینا، خلاف شرع کھیل تماشوں سے بچنا، راستے میں سے پتھر وغیرہ کو ہٹا دینا۔ تو یہ وہ باتیں تھیں جن کے بغیر ہمارا ایمان ادھورا ہے۔ ان تمام باتوں کو آپ کو اچھی طریقے سے سمجھنا ہوگا اور ان تمام کو اپنے اندر آپ کو لانے کی کوشش کرنی ہوگی۔ اگر آپ نے اس کو اپنے اندر لانے کی کوشش بھی نہیں کی تو آپ کا ایمان ادھورا رہے گا، اسی لیے ان تمام باتوں کو اپنے اندر لانے کی کوشش کریں۔ یہ وہ باتیں ہیں جن کے بغیر ہمارا ایمان ادھورا ہے۔ تو آج کا ویڈیو بس یہیں پر، اگلا ویڈیو ہمارا نیکسٹ ٹاپک پہ ہوگا، اچھا ٹاپک ہوگا، جس طریقے سے یہ بہترین ٹاپک میں نے لیا تھا اسی طریقے سے دوسرا بھی ٹاپک اسی طریقے سے مزیدار ہوگا، علم کے مطابق ہوگا، آپ کو نالج ہوگی، ایسا ٹاپک ہوگا۔ تو اسی طریقے سے میرے چینل پر جڑے رہیے، آپ کو اسلامک باتیں اسی طریقے کی ملتی رہے گی۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔